डिसिप्लिन मुझे सिखा रहे हैं। कौन सी डिसिप्लिन? आवाजें उठाई हैं। मैंने कहा है कि पार्टी का जो फंड आया है उसका ऑडिट होना चाहिए, वकला का जो फंड तकसीम हुआ है उसका ऑडिट होना चाहिए, पार्टी पर माजी में इल्जामात लगे कि सीटें बिकी हैं उसका एहतसाब होना चाहिए। भाई क्यों ना हो ये चीजें? यानी लोग डोनेशन देते हैं इसलिए तो नहीं देते हैं कि जनाब कोई अपनी मर्जी से बंदर बांट कर ले। इन चीजों का एहतसाब होना चाहिए। ये सोशल मीडिया का जो खान के अकाउंट्स हैं उनसे रेवेन्यू जनरेट हुआ है, मोनेटाइज हुए हैं, इनका ऑडिट होना चाहिए। कौन को बता देना कि ये चीजें हैं। बात ये है कि अच्छा है इन्होंने जनाब वो डिसिप्लिन वाला पर्दा हटा दिया है। पीटीआई के वर्कर को मैं कहना चाहता हूँ, खान का पैगाम, खान का मकसद, खान के काज के साथ खड़ा हूँ, खड़ा रहूंगा। उन तमाम लोगों को जो खान के कान भरते हैं उनको ये पैगाम है कि अपनी पूरी कोशिश कर ले। खान मेरे रगों में है और खान का नजरिया मेरी रगों में है, किसी का बाप नहीं निकाल सकता। मैं इंशाअल्लाह खान के काज के लिए, जमहूरियत के लिए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपना खोया हुआ मकाम दिलाने के लिए अपना किरदार अदा करूंगा। अगर वर्कर मेरे साथ खड़ा रहा हक के लिए, इंसाफ के लिए, और जिस तरह ये मुझे खड़ा होता हुआ नजर आया है, इंशाअल्लाह पीटीआई में ये जो मनाफी सी बनी हुई है इसका इख्तिताम हो। इस दिन खान कहे ना सुने और मुझे कहें कि इस्तीफा दो, अल्लाह की जात की कसम एक लम्हे की देर नहीं। मैंने कहा ना, खान अगर ये भी कहते ना मुझे कि सिर्फ अफजल मेरी नजरों से दूर हो जाओ, मैंने पहले कहा था परछाई नजर नहीं आएगी। वो कहेगा पाकिस्तान छोड़ दो, खुदा की कसम, अपने बच्चों की कसम पाकिस्तान छोड़ दूंगा। इन लोगों को गलतफहमी है कि ये इस तरीकों से और ये हिसाब किताब की जो बातें कर रहे हैं, हिसाब किताब की बातें न करे कोई। हिसाब किताब पे आ गए तो लेने के देने पड़ जाएंगे। यही मेरी आवाजें थी जिनका डर था इनको। और भी बहुत सारी चीजें हुई हैं, किसी मुनासिब वक्त में बताऊंगा कि क्या क्या लोग क्या क्या मकरू कारनामे कर रहे हैं। देखिए, खान को हर एक बात झूठ और गलत बताई जाती, कोई बात सच पे। यानी ये सवाबी के जलसे में लोगों को मैं लाया था, पीटीआई ने बुलाया था, पीटीआई का जलसा था, मैं तो खुद एक मेहमान अदाकार के तौर पे किया। तो लोगों ने अगर और ये पहली दफा मेरे नाम के नारे नहीं लगाए। पहले जो सवाबी का जलसा हुआ था, उमर अयूब खान को तकरीर नहीं करने दी थी वर्कर्स ने, आप लोग उसमें थे। ये मेरा कसूर नहीं था, वहाँ खान को बताते हैं मैं लाया था। अब अगर पूरा जलसा मैं लाया था फिर तो मेरा हक बनता है कि मेरे नाम के नारे हो। ये वर्कर थे, वो नारे लगाते हैं। खान को कोई 100% में से 98% झूठ बोला, उनको झूठ बताया जाता है। लोग किन चक्रों में पड़े हैं? स्टैंडिंग कमेटियां लेनी है, वजारतें लेनी है, मशीर बनने हैं। दो कामों के लिए जा रहे हैं, या कुछ बनाए जाने के लिए जाते हैं या किसी को गिराए जाने के लिए जाते हैं। आप ये देखें ना, गुज़िश्ता एक साल में केपी की हुकूमत के 10 वज़रा को हटाया गया पीटीआई के। इसके मुकाबले में पंजाब में कितने वजीरों को हटाया? खान साहब के पास जाऊंगी और मैं उन्हें ऑनेस्टली ये बताऊंगी कि आपका कौन सा टिकट होल्डर उस दिन वर्कर्स के साथ खड़ा हुआ और कौन वर्कर्स के साथ नहीं खड़ा हुआ। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हमें अब ये फैसला करना है कि हमारे कारकुन अकेले गोलियां नहीं खाएंगे, वो अकेले गिरफ्तारियां और रेड बर्दाश्त नहीं करेंगे। खान के नजरिए का बोझ, हमारी पार्टी की ये जो जिस तरह के हम एहतजाज की सियासत में, ये सबको उठाना पड़ेगा। कुछ लोग आपके अगर वजीर आजम इमरान खान साहब जेल में रह सकते हैं और उनकी फैमिली जिस तरह की तकलीफ उठा सकती है, तो मेरा ये ख्याल है कि उनसे बड़ा तो इस पार्टी का कोई लीडर। लेट्स से आप इस चीज़ का अहाता कर लें। मेरा ये मानना है कि जो ये ऑनरेबल जजेस हैं, इनका अगर आप ये सवाल उठाएं कि तारीख़ में जो किरदार है, मैं कैसे तस्लीम करूं इन वज़ीर आज़म को घर भेजने का जो सिलसिला शुरू हुआ, उसमें वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ थे, उसमें वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी थे, तो ये किस तरह से 184(3) को 58(2)B के साथ इक्वेट किया। अच्छा, फिर उससे पहले जो जस्टिफिकेशंस LFO को जो जस्टिफिकेशंस दी वो मैंने तो नहीं दी, पार्लियामेंट ने तो नहीं दी। अब एक फ़र्द वाहिद पूरे आइन की शक्ल बिगाड़ता है, उसको जस्टिफिकेशन कहाँ से मिलती है? सुप्रीम कोर्ट से मिलती है। तो अपने गिरेबान में झांकें, लेट्स टॉक, बात करें, देखें। जो अयाज सादिक साहब ने कहा है कल, मैं अयाज सादिक साहब की इस पार्लियामेंट को, जिसके वो स्पीकर हैं, मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि एटलीस्ट इन्होंने अपनी स्पाइन शो की इस पूरी पार्लियामेंट ने। आज़म तारड़
نے اپنی بطور لا منسٹر، پرائم منسٹر میاں نواز شریف نے بطور میاں شہباز صاحب نے بطور پرائم منسٹر اینڈ along with پیپلز پارٹی بلاول صاحب، مولانا فضل الرحمان، اور انہوں نے کیا کہ بیسک سٹرکچر کی ایک ججمنٹ کی آڑ میں یہ اختیار لے لینا کہ بنیادی ڈھانچہ اس میں کوئی اور مداخلت نہیں کر سکتا، اور بنیادی ڈھانچے میں اوپر پرنسپل آف اسلامک اس کے بغیر نہیں ہو سکتا، آرٹیکل 2 ٹھیک ہے، درست بات کرتے کرتے مدعے پہ جب آئے کہ جج لگائیں گے بھی خود، نکالیں گے بھی خود، کین اینی بڈی بی جج آف دیئر اون کاز؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ جہاں تک اس خط کا معاملہ ہے تو اس کا تو بڑا مفصل اور بڑا بہترین جواب جو خط کے وصول کنندہ ہونے چاہیے تھے ان کی طرف سے آ گیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ خط کی اہمیت یہ ہے کہ میں اس کو پڑھوں گا بھی نہیں، اور اٹ از جسٹ مطلب اس خط کو انہوں نے کہا میں ویسے ہی پرائم منسٹر کو بھیج دوں گا، اور غالباً جب وہ نہیں پڑھیں گے تو وہ بھی نہیں پڑھیں گے۔ پھر ایسے خطوط کے جو خط میٹر کرتا ہے اور جو خط ان کی انٹینشن شو کرتا ہے، وہ خط ان کا اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے جس میں جب ان کے حکومت تھی صوبوں میں، اور اس وقت ان کے فائنانس منسٹر شوکت ترین جب اپنے منسٹرز کو پرووک کر رہے تھے کہ IMF کے ساتھ اس ایک پروونشل ڈس ہارمنی کریٹ کریں اور وہاں پہ لکھ کے بھیج دیں کہ صوبے اس IMF کے پروگرام کے ساتھ جڑے ہوئے نہیں ہیں، اور محسن لغاری کی اور وہ کانورسیشن آپ سب کے مشاہدے میں ہے، اس میں کوئی چھپی بات نہیں ہے، جس پہ محسن ایٹ لیسٹ شوڈ سم اسپائن اینڈ کریکٹر اینڈ ہی سیڈ وائی میں تو یہ نہیں کر سکتا ہوں والی بات کی اس نے۔ اس وقت بھی مطمئن نظر یہ تھا کہ یہ ملک ڈیفالٹ کر جائے، اور اس سلسلے میں ان کی یہ پوری ایک پلاننگ تھی، پہلے IMF کی کنڈیشنز کے ساتھ کمپلائی ود نہ کرنا، اب پھر آپ کے سامنے وہ جو سبسڈیز کا ماڈل IMF کے معاہدوں کے بالکل برعکس ایک کیا، اور اس کے ساتھ کوئی یا تو انفلیشن کم ہو رہی ہوتی لیکن وہ مس کنسیوڈ تھی، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ڈسیپشن تھی ٹورڈز پبلک، اور جو ان کا ایجنڈا تھا وہ صرف ایک تھا، اور وہ ایجنڈا یہ تھا کہ ڈیفالٹ کرانا ہے پاکستان کو۔ وہ اس ایجنڈے پر آئے ہوئے تھے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی کریٹ کرنی ہے، عدالتوں میں تقسیم کرنی ہے، ملک کے اندر ایک سیاسی افراتفری پیدا کرنی ہے۔ پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہوگی تو پھر اکنامک اسٹیبلٹی تو ایک بڑا فار فیچڈ آئیڈیا رہ جاتا ہے نا۔ تو اس میں ان کا وہاں پر ان کو ناکامی ہوئی، اور آج دیکھیں کہ عمر ایوب جو ہیں وہ ایک خط لکھ رہے ہیں IMF کو۔ اب IMF کیا دیکھے گی؟ IMF کیا یہ میری خواہش ہے کہ میں روز IMF کے پاس جاؤں؟ اب یہ پرابلمز ہیں جو بڑے سیریس پرابلمز ہیں۔ آئی ایم این ایڈوکیٹ، میں آپ کے سامنے کشمیر ڈے جیسے دن کے اوپر بھی بات کر رہا ہوں کہ دیکھیں ریجنز ترقی کر رہے ہیں، ایک آپ بریکسٹ کا جو امپیکٹ آ رہا ہے اس پہ وہ دوبارہ دے آر تھنکنگ آف کہ ہمیں اپنی یورپین یونین میں جانا فائدے میں ہے کہ نہیں ہے۔ بڑی باتیں ہو رہی ہیں آج دنیا میں، ٹریڈ ٹیرفس کی بات ہو رہی ہے۔ آج دیکھیں آج انڈین پرائم منسٹر US میں بیٹھے ہیں، ٹریڈ ٹیرف پہ بیٹھے ہیں، کینیڈا، یونائٹڈ اسٹیٹ ٹریڈ ٹیرف پہ بات کر رہے ہیں، دنیا ان چیزوں میں۔ تو میں آئی ایم این ایڈوکیٹ، اور تب یہ جرم بھی ان کے کھاتے پڑتا ہے۔ تاریخ کے وہ کردار زندہ ہے، اسلام آباد کا وہ سیمینار زندہ ہے، اس میں کی گئی اس وقت کے آرمی چیف کی تقریر زندہ ہے، آج بھی موجود ہے ریکارڈز پہ۔ اور جب یہ ٹریڈ کھلنے لگی تو انہوں نے کہا کہ یہ کیا مسئلہ ہے، یہ تو ہماری پاپولیرٹی تو اڑ کے برباد ہو جائے گی، اینڈ دے سیڈ نو ان دا کیبنٹ۔ اور پھر اس طرح سے عمران خان اور ان کی ہواری، میں اب جماعت نہیں کہوں، اب میں دیکھیں میری پرابلم یہ ہے کہ میں ایک کانسٹیٹیوشنل پوسٹ پہ ہوں، مجھے اس ہاؤس کو چلانا ہے، مجھے بات کو سننا ہے اور ایک بیلنس رول رکھنا ہے، لیکن ایز اے پاکستانی آئی ایم کنسرنڈ، میں لٹرلی ایز اے سٹیزن آف دس نیشن آئی ایم ورڈ کہ یہ ایجنڈا کیا ہے۔ اب یہ عمر ایوب جو خط لکھ رہے ہیں، اس خط میں کیا کر رہے ہیں؟ وہ صرف IMF کے ساتھ ان کو پش بیک کر رہے ہیں کہ آپ اس ملک میں جو ارینجمنٹ آپ کا ہو رہا ہے، ایک اکنامک بیل آؤٹ کی صورت میں آ رہا ہے، آج اکنامک انڈیکیٹرز بہتر ہو رہے ہیں، آج ایک فیل گڈ فیکٹر آ رہا ہے، ملک درست سمت میں جانے لگا ہے دوبارہ، اور پھر سے یہ جو پیادے ہیں یہ دوبارہ سے شروع ہو گئے۔ تو باقی اس کے خط وط کی کیا اہمیت ہونی ہے کیا نہیں ہونی، جس مسئلے پر اور جس مشن پر یہ دو چار ہیں وہ ڈسٹرکشن کے سوال کو۔ IMF کے لوگ ججز سے مل رہے ہیں سر، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں میں فرینکلی اسپیکنگ کچھ جوڈیشل ایکٹیویزم کی ہسٹری ہے نا، اب مجھے نہیں پتا کون اس کو کیسے کہے گا، لیکن میں آپ کو پتہ ہے اس معاملے میں بڑا ووکل آدمی ہوں، اور کچھ ہسٹری ایسی ہے کہ جب آپ کے کچھ ایسے اقدامات جن میں کارکے تھا، جس میں ریکوڈک تھا، جس میں بہت ساری چیزیں تھیں،
तो अब अगर वो FDIs की इन्वेस्टमेंट्स के साथ और फिर इस इकोनॉमिक बेल आउट के साथ, आई डोंट नो द डिटेल्स ऑफ द मीटिंग, ये तो वो लोग जो इसमें पार्टीज़ हैं वो बात कर सकते हैं, लेकिन ये मीटिंग अगर होती है और जिसमें लगता ये है कि कोई इस तरह की पोजीशन अगर उन्होंने ली होगी तो अच्छी ली होगी, मुझे इसलिए हर MNA थे उसकी ये बात दरअसल ये है कि जिसको भी कोई बात करनी है वो अपने पार्टी के फोरम पे बात करे। पार्टी में एक डिसिप्लिन का तरीक़ाकार है तो वो भी मेंटेन करना बड़ा ज़रूरी है। जैसा भी ये खर्च नहीं पड़ेंगे, लेकिन जो इनके इक़दाम का है मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला वो इक़दाम होंगे जिससे मुल्क के जो मसाइल है ये कम होंगे। नहीं, उन जिन लोगों को हमने शोकाज दिया है उनको कमेटी बनी है और वो कमेटी उस पर कार्रवाई करेगी। जहाँ तक मौजूदा की ताल्लुक है तो देखो पार्टी में कोई डिसिप्लिन भी तो मेंटेन करना पड़ता है।